तिजोरियां बड़ी कीमती होती हैं तो ये दौलत सबसे ज्यादा सैयदा फातिमा के घर में होती। और अगर शानों वाले बाप की शानों वाली बेटी ने 3-3 दिनों में एक बार रोटी खाई है तो फिर अच्छी तरह समझ लो कि ये फकीरी उनकी पसंद है, ये सादगी उनकी पसंद है, ये गरीबी, ये फकर उनकी पसंद है। और उसकी रजा पे चल। अगर वो नहीं चाहता कि तेरे पास करोड़ों अरबों खरबों हो तो तेरी बेचैनी का माना। और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो सब्र करने की कोशिश करेगा रब उसे सब्र अता भी करेगा। और क्या अल्फाज है और क्या उनका हुस्न है। हुजूर फरमाने लगे, सब्र से बड़ी नेमत कोई नहीं। अगर तुम माल के मामले में सब्र कर जाओ, बेनियाज हो जाओ लोगों की जेबों से, बेपरवाह हो जाओ और सब्र करना चाहो तो अल्लाह तुम्हें सब्र देगा और रब ताला तुम्हें बचा लेगा लोगों से। और फरमाया सब्र से बड़ी नेमत भी कोई नहीं। अल्लाह कहता है, कायनात बनाने वाला कहता है मैं आजमाऊंगा तो मालिक हमने क्या करना है। फरमाया सब्र, सब्र करना है तुमने। इमाम गजाली तो कहते हैं 70 मकामात हैं कुरान मजीद में जिनमें सब्र का तज़किरा है, लेकिन बाज़ उलमा ने लिखा है 100 मरतबा कुरान मजीद में अल्लाह ने सब्र का जिक्र किया। किसने कहा ये सब्र करो? ये 70 या 100 मरतबा फरमाने वाला कादिर मुतलक है, जिसके कब्जा और कुदरत में सारी कायनात है। पल भर में चाहे तो लफ्ज कुन से क्या का क्या कर दे। वो कहता है मेरे पास सारी कुदरतें हैं, हिकमतें हैं, मेरे कब्जा और इख्तियार में सारा कुछ है, पर मैं तुम्हें कहता हूं मुझे सब्र तो करके दिखाओ। गोया हिकमत इलाही यह है, सब्र करो। या अल्लाह मुश्किल बड़ी आ गई, तकलीफ बड़ी है, परेशान बड़े हैं, हम डिप्रेशन के अंदर पूरी तरह मुब्तला हो गए हैं। जमाने की तेज धूप ने हमें सख्त तरीन तपते हुए सहरा पे ला खड़ा किया है। मालिक करीम हमारी हालत यह है कि हम अपने जहन पर, रूह पर, आंखों पर, कानों पर बोझ महसूस करने लगे हैं। हमारी नींद उड़ गई है, हमारी तबीयत बेचैन है। क्या करें? हमें तेरी मदद चाहिए, हमारी मदद फरमा। तो कायनात का रब कहता है, या अय्युहल्लज़ीना आमनुस्तईनु बिस्सब्रि वस्सलाह। ऐ ईमान वालो, सब्र और नमाज से मदद तलब करो। और अगर तुम ये मदद तलब करने में कामयाब हो गए, तुमने सब्र कर लिया, तुम इबादत के पाबंद हो गए, तुम्हारे मुसल्ले आबाद होने लगे, तुम्हारी जुबानों पर जिक्र जारी होने लगा, तुम अपने मालिक के करीम को याद करने में कामयाब हो गए और सब्र करने में कामयाब हो गए, तो मालिक फिर क्या मिलेगा? इम्तिहान में कामयाबी हो जाएगी, मुश्किल आसान हो जाएगी। फिर हमें क्या मिलेगा? तो करीम फरमाता है, इन्नल्लाह माअस साबिरीन। फिर तुम्हें रब मिलेगा। फिर तुम ये मत समझना कि तुम्हारे दाएं बाएं कोई गनमैन खड़े हैं, और ये मत समझना कि बड़ी सियासी शख्सियात तुम्हारी पुश्त पर खड़ी हैं। ये मत समझना कि करोड़ों अरबों खरबों रुपया लेके कोई आ गया है, मुश्किल हाल हो गई है। इन्नल्लाह माअस साबिरीन। तुम्हारी पुश्त पे इंसानों की कुव्वत खाली नहीं होगी, तुम्हें रब करीम की कुव्वतें मिलेगी। सब्र करने वालों को मायत इलाही नसीब होती। मायत इलाही, सब्र एक नेमत है, सब्र एक ताकत है, सब्र कुछ तदबीरी है। सब्र बुज़दिली का नाम नहीं। सब्र तो वो दरिया है जिसमें दुश्मन डूब जाया करते। सब्र तो वो कुआं है जिसके अंदर दुश्मन गर्क हो जाते। सब्र तो वो आग है जिसमें मुखालिफ जल जाया करता। आप सब्र को समझे तो सही। सब्र को बुज़दिली तो नहीं, चुप कर जाने का नाम तो नहीं। सब्र तो दलेरी है। इमाम आज़म अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह, आप चौक में गुजरे तो आपके एक मुखालिफ ने बड़ी सख्त तरीन आपकी तौहीन की, आपने सब्र किया। थोड़ा सा आगे गए तो वो आदमी धड़ाम से जमीन पे गिरा, रूह परवाज कर दी। लोगों ने कहा, हुजूर ये क्या हुआ? फरमाया कुछ भी नहीं। कहा, हुजूर वो गिर गया। फरमाने लगे, इसने मेरी तौहीन की थी, मैंने रब की रिजा के लिए सब्र किया,
اس نے سمجھا تھا میں لاوارث ہوں. بس سمجھو ابو حنیفہ کے صبر نے اس کی جان لے لی ہے. میرے صبر نے اس کی جان لی. صبر تو ایک دریا ہے, صبر تو ایک سمندر ہے, صبر تو اتنی بڑی گہرائی ہے جس پہ ڈوب جاتا. ہاں, جب صبر کرنے پر رب مل رہا ہے, رب کا رسول مل رہا ہے, صبر کرنے پر اللہ والے مل رہے ہیں. یہ سارے صابرین ہیں. تکلیفیں نبیوں پہ آئی, تکلیفیں صدیقوں پہ آئی, تکالیف شہیدوں پہ آئی, تکالیف صحابہ پہ آئی, تکالیف اہل بیت نبوت پہ آئی. آپ کو پتہ ہے جو تکلیفیں سہ کے جائیں گے اس صف میں کھڑے ہوں گے جس کے امام حسین ہوں گے. تو یہ اتنی بڑی نعمتیں صبر پر ملتی ہیں, اتنی بڑی نعمتیں. تو کیا صبر کوئی آسان کام ہے؟ تو رب کہتا ہے وَاسْتَعِينُوا بِالصَّبْرِ وَالصَّلَاةِ وَإِنَّهَا لَكَبِيرَةٌ إِلَّا عَلَى الْخَاشِعِينَ. فرمایا صبر اور نماز سے مدد مانگو, لیکن ہیں یہ دونوں مشکل کام. یہ آسان ہے مشکل, ہاں جو اللہ سے ڈرے اس کے لیے مشکل کوئی نہیں ہے. مشکل یہ سوکھا, ہاں یہ عشق نہیں آسان. بس اتنا سمجھ لیجئے ایک آگ کا دریا ہے اور ڈوب کے جانا ہے. یہ آسان کوئی نہیں. اسے ایسے نہ سمجھیں کہ یہ پڑی ہوئی کوئی چیز ہے تو آپ اٹھا کے اس کو اپنی جیب میں رکھ لیں گے. وَإِنَّهَا لَكَبِيرَةٌ. صبر کرنا مشکل کام ہے, نماز پڑھنا مشکل کام ہے, یہ آسان نہیں ہے. لیکن میرے عزیزو یاد رکھو, اس صبر میں جو لذت ہے, اس صبر میں جو کیف ہے, اس صبر میں جو سرور ہے, اس صبر کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ کا جو فضل بستا ہے, اس صبر کے اندر جو اللہ تبارک و تعالیٰ عطا کرتا ہے, وہ کمال چیز ہے. ہماری آج کل سوسائٹی میں صبر نہیں ہے, حوصلہ نہیں ہے. تھوڑا اللہ کے فیصلوں کا انتظار نہیں ہے. ہمیں بڑی جلدی ہے, ہم جلد باز ہیں, ہم عجلت پسند ہیں. ایک منٹ سے پہلے شکوہ کرتے ہیں, ہر روز داستان سناتے ہیں, فلاں آیا تھا وہ بھی ٹھیک نہیں, فلاں آیا تھا اس نے میرے ساتھ یہ کر دیا. اپنی زندگی کو ہم نے شکووں سے نہیں بھرا, کانٹوں سے بھر لیا. ہر وقت تکالیف کا اظہار کرتے ہیں, اپنے دکھ سناتے ہیں, لسٹیں بنائے بیٹھے. خدا کے بندو, اگر زندگی صبر والی ہوگی تو آپ میں تحمل پیدا ہو جائے, آپ بردبار ہو جائیں. آپ کی خاموشی کسی طوفان کا پتہ دے گی. آپ کا تھوڑی دیر کے لیے بیٹھنا, خاموش ہو کے صبر کرنا, کسی سے پوچھ لیجئے گا, یہ آپ کو باوقار کر دے گا. آپ میں وقار نظر آئے گا, آپ بڑے وزادار ہو جائیں گے اگر صابر ہو جائیں. آپ کی طبیعت میں اتنا ٹھہراؤ پیدا ہوگا کہ آپ محسوس کریں گے کہ یار زندگی کی اتنی بڑی نعمت ہے صبر. آپ کے اندر ایک خاص قسم کی وزاداری پیدا ہونی چاہیے. ٹھیک ہے کہ آپ طاقتور بھی ہو سکتے ہیں, مالدار بھی ہو سکتے ہیں, اینٹ کا جواب پتھر سے دینے والے بھی ہو سکتے ہیں, لیکن یہ ساری چیزیں آپ کو سکون نہیں دیں گی جتنا صبر سکون دیتا ہے. کتنا صبر. آج کتنی پریشانی ہے لوگوں کو مالی طور پر. آپ مجھ سے ناراض نہ ہوئیے گا, اتنے مسکین اور غریب نہیں لوگ جتنا رونا روتے ہیں. مسائل, بڑی پریشانی ہے غرباء کے لیے, لیکن جتنا شوق ہمیں امیر بننے کا ہے نا, ضروریات کی کفالت کا مسئلہ نہیں, جتنا مسئلہ ہمارے ساتھ یہ ہے نا کہ فلاں کی گاڑی دیکھ کر میں پریشان ہوں, بھئی اس کا نصیب تھا اسے مل گیا, مجھے صابر رہنا ہے. کسی کا مکان دیکھ کر پریشان ہو جانا, بھئی وہ اس کا نصیب تھا اس کو مل گیا. میرے اللہ نے جہاں رکھا, جس حال میں رکھا, الحمدللہ میں بڑا مطمئن ہوں, میں بڑا خوش ہوں. وہ کسی کا بزنس بڑا چل گیا تو ٹھیک ہے نا بھائی, اس کا چل گیا ہے. نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا ہے کوشش ضرور ہمیں کرنی چاہیے, جدوجہد ضرور کرنی چاہیے, محنت ضرور کرنی چاہیے, پر نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا ہے, سرکار کا فرمان دیکھو, کریم فرماتے ہیں جس طرح تم سردیوں کے بیمار کو پانی سے بچاتے ہو نا, اسی طرح رب جس سے پیار کرے اسے دولت سے بچاتا ہے. تو تم محسوس تو کرنا, تیرا بچا رہنا, دنیا سے دور رہنا, تیرے پاس پیسے تھوڑے ہونا, یہ تو تیرے اوپر کوئی انعام تھا اور تو نے اسے اپنی ناکامی بنا لیا.
तूने समझ लिया वो पैसे नहीं है तो कुछ भी नहीं है, मैं माली तौर पर कमजोर हूं तो सिर्फ जीरो। आप थोड़ा सा समझें, अपने आप को खड़ा करें, आप गौर फरमाएं। मैं मुल्क से बाहर था, एक साहब दौड़े दौड़े आए और बहुत बड़ी गाड़ी से उतरे और वो मेरे सीने से लगे और फिर वो फूट फूट के रोने लगे और बड़ा मेरे साथ उन्होंने इजहार मोहब्बत किया। तो मैंने उन्हें कहा आप कौन है, कोई तारुफ तो कराएं। तो उस सादे आदमी की बात मेरे दिल में नक्श कर गई और घर कर गई। कहने लगे पीर साहब मैं दुनिया का वो गरीब आदमी हूं जिसके पास सिर्फ पैसे हैं और कोई शय नहीं। मेरी गुर्बत का हाल मत पूछिए, दौलत के अंबार लेकिन सिवा इसके मेरे पास कोई और चीज मौजूद नहीं है। काश पैसों से औलाद का अदब खरीद सकता, काश पैसों से अपनों की मोहब्बत खरीद सकता, काश मुझसे लालच ना किया जाता, काश पैसों के साथ सुकून खरीद पाता। लेकिन वो गरीब सिर्फ पैसा, सब्र ही नहीं आ रहा लोगों, हर हाल में पैसे लेने, हर हाल में अमीर होना है। सुनो और इस बात को कभी ना भूलना, हजरत अबू सईद खुदरी रदी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते कुछ लोगों ने नबी पाक अलैहिस्सलाम से, हुजूर के पास कुछ माल गनीमत था, उन्होंने हुजूर से मुतालबा किया तो हुजूर ने भर के दामन उन्हें अता किया। उन्होंने फिर मांगा, हुजूर ने फिर दिया, उन्होंने फिर मांगा, नबी करीम ने फिर दिया, 3 बार दे दिया अल्लाह के रसूल ने। और ये बुखारी में मौजूद है। फिर हुजूर फरमाने लगे मेरे पास जो भी माल है ना उसमें से तुम में से जो भी कोई सवाल करेगा उस माल में मैं तुम्हें जरूर दूंगा। लेकिन हुजूर फरमाने लगे जो शख्स लोगों से मांगने से बचेगा ना अल्लाह भी उसे बचा लेगा, अल्लाह फिर उसे लोगों का मोहताज नहीं करेगा जो बचेगा। और हुजूर अलैहिस्सलाम फरमाने लगे जो थोड़ी लापरवाही इख्तियार करेगा ना लोगों के माल से अल्लाह भी उसे बेनियाज कर देगा। लेकिन हमारी तबीयत इस तरह की है, मिजाज इस तरह का है कि लोग थोड़ी देर के लिए भी किसी ठहराव की तरफ आने को तैयार नहीं होते। एक दूसरा बेसब्री हमारे दिलों में बहुत ज्यादा पाई जाती है, फलाने ने मुझे ये कह दिया है, फलां ने मेरे खिलाफ बात कर दी, फलां की इतनी जरूरत हुई, मुझे फलां ने बताया है कि उसने ये कहा है। वैसे सवाल ये है जनाब से कि जनाब की कितनी को अजमत है, आपको कोई बात भी नहीं कर सकता, आप बात करने की इजाजत भी नहीं देते। पहले तो ये तारुफ कराएं भला आप क्या हैं, आपको कोई बात ही नहीं कर पा रहा, आप किसी को जुर्रत मसलन आप क्या हैं, अपने आप को इतना बुलंदो बाला आप ले गए कि किसी की जरूरत ही नहीं है वो आपके बारे में बात कर सके। हाँ अगर वो गीबत कर रहा है तो गलत कर रहा है, 100% गलत कर रहा है। लेकिन आप क्या बन के बैठ गए कि मेरे बारे में, और एक बात हमारा मुखालिफ हमारे बारे में करता है, एक बात, अच्छा वो बात करके घर सो जाता है, हमारी सारी सलाहियतें उसको जवाब देने में खर्च हो जाती है। हम सारा दिन सोचते रहते हैं कि वो पता नहीं किसकी वो बात कर गया। नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की खिदमत में आके मिशकात में मौजूद है, एक सहाबी ने अर्ज की या रसूलल्लाह काफिर आपका नाम बिगाड़ के माज़अल्लाह आपको बुरा भला कहते हैं, क्योंकि हुजूर का नाम था मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मोहम्मद उसको कहते हैं जिसकी बार बार तारीफ की जाए। तो उनके दिल में ख्याल आया हम मोहम्मद भी कहते हैं और हम माज़अल्लाह ताला बुरा भला भी कहते हैं। उन्होंने हुजूर का नाम माज़अल्लाह सुम्मा माज़अल्लाह नकले कुफ्र न बाशत, हुजूर का नाम बिगाड़ कर सरकार के बारे में बातें शुरू कर दी। तो एक सहाबी परेशान हो, या रसूलल्लाह वो ये कह के आपका नाम बिगाड़ते हैं। तो हुजूर मुस्कुराए, फरमाया वो पता नहीं किसकी बातें कर रहे हैं, मेरा तो ये नाम ही नहीं। फरमाया पता नहीं वो किसको बुरा भला कह रहे हैं, किसको गालियां दे रहे हैं, वो मैं नहीं हूं, मैं तो मोहम्मद हूं। और मोहम्मद वो होता है जिसकी तारीफ की जाए, वो पता नहीं कितनी गल्लां पे कर देने। आपको बिला वजह टेंशन हो जाती है, फलाना फलानी जगह खड़ा था, मेरी बात तो छोड़ें यार, आप किस चक्कर में पड़ गए हैं। वो एक जुमला कहकर हम सारा वक्त उसी पे लगा देंगे, हम तो मसरूफ ही बड़े हैं, हमारे पास इतना टाइम नहीं है। हमें ताकतवर होना है, थोड़ा सब्र करें। किसी ने बात कर दी, चल ठीक है भाई अल्लाह तेरा भला करे, 2-4 और कर, कोई फर्क नहीं पड़ता, समझ आ जाएगी तुझे आहिस्ता आहिस्ता। इतनी जल्दी उलझ जाना, रिश्तों दारों से लड़ाइयां कर बैठना,
فلاں نے بات کر دی، فلاں جگہ آ گئی، فلاں نے کہہ دیا، ساری رات سونا نہیں، منصوبہ، آپ تو کوئی کام ہی نہیں کر سکے۔ آپ بڑے مقاصد کے لیے دنیا میں آئے، آپ تو یہیں رک گئے، آپ تو سارا دن اپنے مخالفوں کو جواب دیتے رہیں گے۔ کام کون کرے گا؟ ڈیوٹی کون کرے گا؟ اتنے بڑے مقاصد ہیں، ان کا حصول کیسے ہو؟ الجھ نہ جائیں کہ فلاں میرے بارے میں بات کر گیا تو وہ کر گیا تو پھر کیا ہوا، کرنے دو۔ لوگوں کے منہ میں زبان ہے تو بات کرنے کے لیے ہے نا، وہ بات کرے گا، ہم کام کریں گے۔ میری ایک نصیحت ہے، اپنے دوستوں کو ہمیشہ کرتا ہوں، میں کہتا ہوں پراپوگنڈے کا جواب پراپوگنڈے سے نہیں ہوتا، پراپوگنڈے کا جواب کام سے ہوتا ہے، پراپوگنڈے کا جواب عمل سے ہوتا ہے۔ لوگوں کی باتوں کا جواب اپنے کردار سے دیا جاتا ہے۔ بات کا جواب بات سے نہیں، بات کا جواب کردار سے، بات کا جواب عمل سے، بات کا جواب آنے والے وقت سے۔ آپ یقین کریں، جو لوگ آپ کو تانا دیتے ہیں نا تو کچھ نہیں کر سکتا، آپ کچھ کر کے دکھائیں، وہ آپ سے ملاقات کرنے والوں کی لائنوں میں کھڑے نظر آئیں گے۔ اور آپ کچھ کر کے تو دکھائیں نا۔ آپ کی رائے یہ ہے کہ میں بات کا جواب بات سے دوں تو پھر وہ تو بات طویل ہو جائے گی، آپ ایک بات کریں گے، وہ دو کرے گا، آپ تین کریں گے، تو اس میں تو سارا وقت لگ جائے گا، ہمیں تو اور بڑے کام ہیں، اور بھی کئی کام ہم نے کرنے ہیں زندگی میں۔ حضرت صدیق اکبر تشریف فرمائے رضی اللہ تعالی عنہ، ایک شخص نے آپ کو برا بھلا کہنا شروع کر دیا، اللہ کے حبیب بھی وہاں تشریف فرمائے، وہ دیر تک برا بھلا کہتا رہا۔ ادھر دیکھو نوجوانوں میری طرف، یہ ذرا 2-3 دفعہ تانا سن کے اور سہ کے اور مسکرا کے دیکھو تو صحیح، یہ تھوڑا تجربہ تو کرو بھلا، 2-4 دفعہ کر کے دیکھو نا۔ آپ کو کسی نے برا کہا، آپ نے سنا بھی، سہا بھی، اور ساتھ تھوڑا سا آپ مسکرائے بھی، اور اگر اور زیادہ ہمت کریں تو اسے کہہ دیں یار تو دعا کرنا اللہ مجھے ٹھیک کر دے۔ یہ ذرا کر کو، جتن تہار کوئی کھیڈے تو ہارن کھیڑ فقیرا، جتن دا مل کھوٹی پیندا ہارن دا مل ہیرا۔ چھوڑنا، چل ٹھیک ہے یار کر لے، آپ تھوڑا سا یہ کر کے تو دیکھیں۔ وہ حضرت صدیق اکبر کو برا کہتا جا رہا، جناب صدیق اکبر اطمینان سے بیٹھے۔ مزے کی بات بتاؤں، اس محفل نور میں رسول رحمت بھی تشریف فرما، امام الانبیاء بھی جلوہ فراز، اللہ کی ساری رحمتوں کے جھرمٹ میں کریم بھی وہاں تشریف فرما ہے۔ گویا قدسی جھک جھک کے اس حجرہ نور کی طرف آ رہے ہیں، جا رہے ہیں، لائنیں لگی ہوئی ہیں زیارت کرنے والوں، کریم تشریف فرما ہے۔ حضرت صدیق اکبر کو بلا بلا کہہ رہا ہے۔ ایک وقت آیا جناب صدیق اکبر کا پیمانہ صبر لبریز